तमाम किसान इत्तेहाद के साथी, तो उन्होंने कहा कि उस गैस में कुछ जहर आलूदा चीज मिलाई गई थी जिसकी वजह से उनकी वफात हुई। तो उसका भी इन्होंने कहा था कि कोई कमेटी या कोई उसके मुतल्लिक इन्होंने आज तक हमें बताया नहीं है कि उसका क्या बना। उसकी बेचारे की 2 बच्ची हैं और उसकी लड़का कोई नहीं है। वो बार बार टेलीफोन भी करते हैं कि हमारे केस का क्या बना, ये तो अब यही बताए। जी मिनिस्टर साहब, आप जवाब देना चाहिए। जनाब चेयरमैन साहब, जैसा कि रुकन ने फरमाया है, यहाँ करारदाद जो पास हुई थी वो बाद में डिस्कस हुई थी और जनाब मिनिस्टर साहब ने भी मशवरत की थी और उसके मुताबिक एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट ने वो समरी मूव कर दी है और वो समरी फाइनेंस डिपार्टमेंट से होकर कैबिनेट में जाएगी, तो उस पर मुनासिब उम्मीद है मुनासिब फैसला किया जाएगा। जी इंशाअल्लाह। संधू साहब जी। इंतहाई मशकूर हूँ आपका कि आपने मुझे मौका दिया। इससे पहले मैंने ऑनरेबल लॉ मिनिस्टर साहब से भी इस बारे में बात की। जनाब चेयरमैन, फैसलाबाद में एक दाऊद कॉलोनी है जहाँ पे 60% मसीही आबादी और 40% मुस्लिम आबादी है। वहाँ पे एक स्कूल है जिसमें 40% ही मुस्लिम बच्चे पढ़ते हैं और 60% जो है क्रिश्चियन बच्चे पढ़ते हैं। और जनाब चेयरमैन, ये स्कूल जो है इसका नाम है न्यू कोवेनेंट, और ये जो चाइनीज जिनके साथ हमने CPAC का हमने सारा शुरू किया हुआ है, वहाँ पे चाइनीज मिशनरीज जो है वो काम करते हैं और करती हैं। सिस्टर्स नन्स जो हैं वो काम कर रही हैं। जनाब चेयरमैन, वहाँ उसके साथ एक एडजेसेंट लैंड थी। तो साबका असेंबली में ऑनरेबल राना मोहम्मद इकबाल साहब एट दैट टाइम ही वाज स्पीकर, एक हाउस की कमेटी भी बनाई गई जिसपे मुझे उसका सरबराह भी बनाया गया, 7 मेंबर से दोनों तरफ से। और उसमें जाहिद अजीज साहब चेयरमैन वासा जो उस वक्त फैसलाबाद थे, अभी लाहौर में हैं, और सलमान गनी साहब डिप्टी कमिश्नर थे। उन्होंने कह दिया कि यहाँ पे डिस्पोजल जो है वो नहीं बनेंगे और उसमें यह तय हुआ कि ये जो इसके अल्टरनेटिव या जो भी इसका हल निकाला जाएगा, क्योंकि वहाँ पे जो है अपना मतलब उसके हवाले से अगर डिस्पोजल बनते हैं तो करीब के जितने लोग भी मसाजिद में या चर्चेज में नमाज पढ़ने के लिए जाते हैं या वट एवर, तो वो बहुत ज्यादा पोल्यूशन जो है वो क्रिएट कर रहा है। उसके बाद जनाब चेयरमैन हमारी बात ना सुनेगी, हालांकि फैसला ये था और गवर्नमेंट चेंज हुई। जनाब चेयरमैन, हम हाईकोर्ट चले गए और जनाब साजिद महमूद सेठी साहब ने उसके फैसला दे दिया जो डिस्पोज ऑफ हो गई, और उन्होंने एनवायरमेंटल जो है एनवायरमेंट डिपार्टमेंट उसको ये भेज दिया कि वो फैसला करे। एनवायरमेंट डिपार्टमेंट ने कह दिया कि ये नल एंड वाइड है और ये सारा जो कुछ भी उन्होंने किया है वासा का डिस्पोजल वहां पे बनाना, चूंकि इससे जितनी बीमारियां फैल रही है स्पेशली सिक्योरिटी के हवाले से, क्योंकि चाइनीज नन्स जो हैं, सिस्टर्स और प्रीस्ट, वो वहां पे रहते हैं। एडजस्टेड बिल्कुल सर एक दीवार जो है वो मुश्तरका साझी दीवार है। तो मेरी इंतहाई हम्बल सा मशवरा होगी आपसे भी, और मैं मुल्तमस हूँ ऑनरेबल लॉ मिनिस्टर साहब से भी, इसको अगर माइनॉरिटी अफेयर्स और जो ह्यूमन राइट्स की स्टैंडिंग कमेटी है उसके सपोर्ट कर दिया जाए तो ताकि इस मसले का कोई हल निकाला जा सके। बहुत शुक्रिया जी। लॉ मिनिस्टर साहब, राजा साहब, डिस्पोजल के हवाले से वो कोई बात कर रहे हैं। सर, ये मामला मैं समझता हूँ कि पहले भी मज़ीद रुकन ने उठाया था और इस पर थोड़ा सा काम भी हुआ था। तो बहरहाल मैं समझता हूँ कि उनका जो फरमाना है वो दुरुस्त है। तो अब जो भी हुक्म देंगे इंशाअल्लाह ताला इसको हम सॉर्ट आउट करेंगे। मिनिस्टर का कंसर्न मौजूद नहीं है, तो अगर आप डायरेक्ट करते हैं मैं भी उनको बता दूंगा, मज़ीद रुकन के साथ बैठ के इंशाअल्लाह ताला विल सॉर्ट इट आउट। आदे तो आई विल बी सो ग्रेटफुल सर, स्टैंडिंग कमेटी के सर जो है माइनॉरिटीज एंड ह्यूमन राइट्स की जी, इसको कमेटी के सपोर्ट करते हैं। थैंक यू सर, थैंक यू। क्वेश्चन है जनाब मोहम्मद ताहिर परवेज साहब का, उन्होंने थोड़ी देर पेंड करने की रिक्वेस्ट की है ह्यूमन राइट्स कमेटी। अगला भी क्वेश्चन टू रिपोर्ट विद इन 2 months जनाब ताहिर परवेज साहब का, इसको थोड़ी देर के लिए। फिर ताहिर परवेज साहब का, सैयद उस्मान महमूद साहब।
क्वेश्चन नंबर बोल दीजिएगा. औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम. क्वेश्चन नंबर 4083. जनाब चेयरमैन, ज़राअत का जो शोबा है वो ना सिर्फ हमारे मुल्क की बल्कि हमारे सूबे की शाहराग भी है और बैकबोन भी है. और मैंने एक बहुत इम्पोर्टेंट क्वेश्चन ऑनरेबल मिनिस्टर एग्रीकल्चर से पूछा था रिगार्डिंग जो जाली खादें और जाली अद्वियात हमारे ज़िले रहीम यार खान में और हमारे नेबरिंग डिस्ट्रिक्ट राजनपुर में उनकी रोकथाम के हवाले से 2018-19 के इन 2 सालों में क्या कार्रवाइयां की गई और उन पे क्या एक्शन लिया गया डिपार्टमेंट की तरफ से. तो जनाब चेयरमैन, आप अगर देखेंगे तो आपको सरप्राइजिंग नंबर्स मिलेंगे कि 2018-19 में जो इन्होंने सैंपल्स इनको वसूल हुए तो उन नमूना जात में जनाब चेयरमैन इनको 14 लाख, 18 लाख, 1,55,00,000 मालियत की खाद और ज़राई अद्वियात इन्होंने पकड़ी, which were proven to be not at par with the standards set by the government. और आगे अगर आप चलें जनाबे चेयरमैन तो उनको जुर्माना क्या किया जाता है 63,000, 5,000, 20,000, 10,000. तो क्या ये सरासर पॉलिसी का फुकदान नहीं है जनाबे चेयरमैन कि अगर हम अपने ज़राअत के शोबे को ही प्रोटेक्ट नहीं कर पा रहे जिसकी वजह से हमारी सीड जर्मिनेशन भी कॉम्प्रोमाइज हो रही है और आज हम अपने आप को एक एग्रीकल्चर इकोनॉमी बुलाते हैं जहां पे हमें चीनी भी इंपोर्ट करनी पड़ रही है, हमें गंदम भी इंपोर्ट करनी पड़ रही है, हमें आपका इसके क्वेश्चन जो है वो जुर्माने के हवाले से. क्वेश्चन ये है जनाबे चेयरमैन, जुर्माना जो आपने स्टैंडर्ड सेट किए हैं दिस इज फर्दर इनकरेजिंग द पीपल हु आर प्रमोटिंग एम्बेजलमेंट करप्शन. तो मेरा क्वेश्चन ये है क्या इस मौजूदा हुकूमत के 2.5 साल में इस पॉलिसी पे किसी किस्म की कोई नजरसानी करने की तवज्जो की है इन्होंने? जी मिनिस्टर साहब. जनाब चेयरमैन साहब, ये जो जुर्माना है ये अदालतें करती हैं, हम नहीं करते. हम FIR रजिस्टर करवाते हैं और FIR रजिस्टर करवाने के बाद केस अदालत में लगता है और वो अदालत की समाप्ति देती है किसी कार्य पर. जी, वो कोर्ट पे डिपेंडेंट होते हैं तो वो ऐसे नहीं है जनाब चेयरमैन, ऐसे नहीं है. आई बेग टू डिफर विद द ऑनरेबल मिनिस्टर. कोर्ट्स एक्सरसाइज द लॉज दैट आर मेड इन दिस ऑगस्ट हाउस. If we make a policy, if we make a law, the courts are obliged to comply by that. Have we made a policy for the courts to comply by, or are we going to make a policy जहाँ पे ये मजाक ना हो? To amend the bill. To create a law, to amend a bill, और इस चीज को हम एक serious offense की कैटेगरी में डालें ना जनाब चेयरमैन. I believe you should second me on this. जी, थैंक यू. Detrimental issue है. जी मिनिस्टर साहब. जनाब चेयरमैन साहब, ये बिल अमेंड करने का इशू है और इसमें अगर हमारे फाजल मेंबरान ये समझते हैं कि इसको बिल को अमेंड करके जुर्माने की मिकदार को बढ़ाया जाए तो हम उसके लिए तैयार हैं इसको अमेंड करने के लिए. और तजवीज़ जो इनकी तजावीज़ होंगी उसके मुताबिक हम मूवमेंट कर देंगे. और ये आज तो वैसे भी प्राइवेट मेंबर डे है, आज ही ये करारदाद अगर पेश करें अमेंडमेंट की तो मैं उसकी तारीफ करूँ. जी, आज आप ही बिल लें, बड़े लकी हैं आप. मैं कल सुबह बिल ले आऊं जनाब चेयरमैन. जी, आज प्राइवेट मेंबर डे, आज ही लें. अभी मैं अभी ड्राफ्ट करवा लेता हूँ. और क्वेश्चन है आपका, अगला भी क्वेश्चन आपका है. जी, अगला क्वेश्चन भी मेरा है. जी, शुड आई गो टू द क्वेश्चन? जी प्लीज. क्वेश्चन नंबर 4087. जनाब चेयरमैन, ये मैंने रहीम यार खान सिटी में जो नई सब्जी मंडी बनी है उसके हवाले से सवाल किया है. उस पर तो जनाब चेयरमैन हमारे तो पहले काफ़ी रिजर्वेशंस थी रिगार्डिंग इस मंडी की जो लैंड प्रिक्योरमेंट की गई और बाकी मामला हुए. चले वो तो एक मराइल से हम गुजर गए. अब मेरी रिक्वेस्ट ऑनरेबल मिनिस्टर से ये है कि इनका एक अपना एक्ट है, पंजाब एग्रीकल्चर मार्केट रेगुलेटरी अथॉरिटी, विच इज कॉल्ड पेमरा एक्ट.
اس کے تحت آج بھی ہماری منڈی فنکشن نہیں کر رہی. ہماری منڈی آج بھی جو جنرل رولز 1979 میں بنائے گئے تھے اس کے تحت فنکشن کر رہی ہے. تو میری ریکویسٹ آنریبل منسٹر صاحب سے یہ ہوگی کہ جلد از جلد ہماری منڈی کو ایکٹیویٹ کر کے اس کو بیسڈ آن دا نیو رولز اینڈ دا نیو ایکٹ امپلیمنٹ کیا جائے. اور ون مور ریکویسٹ، تجویز آ گئی. ون مور ریکویسٹ، میں تجویز ہی دے رہا ہوں، کوشچن نہیں کر رہا جناب چیئرمین، کہ یہ جو منڈی ہے جناب چیئرمین یہ ایک ایسی روڈ پہ سچویٹڈ ہے جس کو شہباز پور روڈ کہتے ہیں. وہ دیٹ از دی اونلی کنیکٹنگ روٹ بٹوین رحیم یار خان شہر 72 چک اینڈ دا نیشنل ہائی وے. تو جب یہ منڈی کو فعال کریں تو ادھر کائنڈلی پارکنگ سپیس کا بھی دھیان کریں، ادروائز پورے شہر کی جو ٹو اینڈ فرو ٹریفک ہے وہ متاثر ہو جائے گی. جی تھینک یو. جی تھینک یو. اگلا کوشچن محترمہ جی آپ بات کرنا چاہتے ہیں؟ جی جی میں ان کا کامنٹ آیا ہے تو آپ بات کرنا چاہتے ہیں؟ جی پلیز. جناب والا میں گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ یہ پیمرا ایکٹ ہم کوشش کر رہے ہیں کہ اس کو جلد سے جلد فنکشنل کیا جائے، اور پیمرا ایکٹ کی ریگولیشنز وغیرہ مکمل ہو چکی ہیں. اب کچھ رولز باقی رہتے ہیں، وہ رولز جیسے ہی فارمولیٹ ہو کے نوٹیفائی ہوں گے تو اس کے تحت آٹومیٹکلی یہ اسے گورن ہوگی. دوسری بات جو وہ فاضل ممبر نے اس کی اپروچ کے بارے میں کی ہے کہ منڈی کی ایک روڈ نکلتی ہے اپروچ، تو یہ زمین 2015 میں لی گئی تھی اور اس وقت جو بھی لینے والے تھے ان کو اس وقت یہ ایشو دیکھنا چاہیے تھا. اب تو چونکہ انویسٹمنٹ ہو چکی ہے اور وہ وہاں پہ ایسے ہی چلے گی. جی اگلا کوشچن محترمہ شاہینہ کریم صاحبہ. محترمہ شاہینہ کریم صاحبہ ناٹ پریزنٹ ڈسپوزڈ آف. اگلا بھی انہیں کا کوشچن ہے. محترمہ شاہینہ کریم صاحبہ ناٹ پریزنٹ ڈسپوزڈ آف. اگلا کوشچن سید عثمان محمود. سید عثمان محمود ناٹ پریزنٹ ڈسپوزڈ آف. جناب محمد طاہر پرویز صاحب کی ریکویسٹ آئی ہے. جناب افتخار حسین چھچر صاحب کوشچن نمبر بول دیجیے گا. سر تھینک یو ویری مچ جی. کوشچن نمبر ہے 4867 سر. سر اس میں جو جز بے ہے میرے علم میں ہے کیونکہ آنریبل منسٹر صاحب ابھی ریسنٹلی ان کو چارج ملا ہے، تو میں نہیں چاہتا کہ بھئی آج پہلے دن ہی فلور پہ دوبارہ ایک بحث مباحثہ شروع ہو جائے. یہ ٹوٹل غلط حقائق و واقعات پہ آپ کو ڈپارٹمنٹ نے جواب دے دیا ہے. تو میری ریکویسٹ ہوگی آنریبل چیئر سے کہ اگر منسٹر صاحب مناسب سمجھیں تو اس کو پینڈ فرما لیں. میں منسٹر صاحب کے ساتھ بیٹھ جاتا ہوں اس ایشو میں بحث مباحثہ کر کے. یہ بڑا امپورٹنٹ ایشو ہے، میں اس کو گڑبڑ نہیں کرنا چاہتا. اگر منسٹر صاحب جی منسٹر صاحب. جناب اسپیکر اینڈ آپ نہ فرمائیں. میں ابھی اس بارے میں ان سے گفتگو کرنا چاہوں گا اور وہ ان کی جو تجویز ہے میرے ذہن میں بھی کچھ اس کا حل ہے تو بات کریں تو میں اس کو بتاؤں. جی وہ تو فرماتے ہیں کہ سر اس جو جز بے ہے اگر آپ دیکھیں گے اس کا ایک اوپر والا جو پورشن ہے تقریباً کوئی 10 لائنز جو لکھی ہوئی ہیں وہ ایک سرکاری طریقہ کار ہے جو پالیسی کا حصہ ہے. اس کی جو لاسٹ 5 لائنز ہیں وہ بالکل حقائق سے ہٹ کے ہے. میں سمپل منسٹر صاحب کے علم میں یہ عرض کروں گا کہ جو حجرہ مارکیٹ کمیٹی ہے جس میں بصیر پور مارکیٹ کمیٹی کو ضم کیا گیا ہے وہ ایک تھانے پہ مشتمل ہے، اور بصیر پور مارکیٹ کمیٹی جو غلہ منڈی بصیر پور ہے وہ پارٹیشن سے پہلے کی ہے، پاکستان بننے سے پہلے کی ہے. پراپر اس کی بلڈنگ ہے، اس کا وجود موجود ہے. 1989 پہ وہاں پہ مارکیٹ کمیٹی کا وجود ہوا. وہ 2 تھانوں پہ محیط ہے، اور جو حجرہ شاہ مقیم سے بصیر پور کا ڈسٹینس ہے وہ 35 سے 40 کلومیٹر ہے. کوئی ڈائریکٹ روڈ ایکسیس نہیں ہے. تو یہ بالکل اچھا انہوں نے یہاں پہ جواب میں ایک اور بات لکھ دی کہ لائبلٹیز ہیں. میرے
बड़े भाई हैं और एहतराम का भी एक बड़ा अच्छा तल्लक है। मुझे पूरे पंजाब की कोई एक मार्केट कमेटी बता दें जिस पे लायबिलिटी नहीं है। इस वजह से इस जवाब से मैं टोटली डिसएग्री हूं और ये बस एक कंप्यूटराइज जवाब दे दिया गया और ये मार्केट कमेटी को, बसीरपुर मार्केट कमेटी को गुजरा मार्केट कमेटी में जम करना, ये बिल्कुल, और सर मैं इस पे बड़ा क्लियर हूं, ये विक्टिमाइजेशन है। पीटीआई गवर्नमेंट का नारा था कि जो सहूलतें मिलेंगी वो पब्लिक को डोर स्टेप में मिलेंगी। अब ये तो कोई तरीकाकार नहीं कि डोर स्टेप से उठाएं आप और 35-40 किलोमीटर दूर फेंक दें। वो आपके साथ बैठने को तैयार सर मैं तैयार हूं, आप इसको पेंट फरमा दें, इसका क्या निकल आएगा। जनाब वाला, गुजारिश ये है कि जब ये कैमरा रूल आया इसमें कुछ मार्केट कमेटी जो है उनको जम किया गया और दूसरी मार्केट कमेटी से, और उसके लिए बुनियादी असूल जो था वो यही था कि जिस मार्केट में ज़्यादा बिजनेस हो उसमें कम बिजनेस वाली कमेटी को दम कर दिया जाए। मैंने ये यहाँ पे जो महकमे ने लाइबिलिटीज़ का जिक्र किया है, ये भी हकीकत है कि वो बसीरपुर मार्केट कमेटी की ये आउटस्टैंडिंग लाइबिलिटीज़ थी जो उस वक्त पूरे करने की पोजीशन में नहीं थी। लेकिन इसके साथ साथ जो एक हकीकत है वो ये है कि बसीरपुर मार्केट कमेटी, जनाब मेरे फादर दोस्त ने जो फरमाया है कि मार्केट कमेटी पार्टीशन से पहले कायम थी। एक मिनट, गल्ला बसीरपुर और 1989 में सर लेट हिम आंसर। मार्केट कमेटी तो बाद में जब एक्ट आया था बनी थी, लेकिन हो सकता है कि पार्टीशन से पहले बसीरपुर मार्केट गला मंडी हो। और जो मैंने चेक कराया है उसके हिसाब से भी कि बसीरपुर की जो गला मंडी है उसका थ्रोपुट जो है, उसका जो एनुअल बिजनेस है वो गुजरा शाह मुकीम से कम है, ज़्यादा है, और इसलिए ये मार्केट कमेटी गुजरा शाह मुकीम में दम नहीं होनी चाहिए थी। ये मुझसे पहले ये फैसला हुआ है और मैं इसको रिवाइज करने के लिए तैयार हूँ। जी अगला क्वेश्चन आपने करना है जिन्नी को? मेरी अर्ज है कि जो बात मैं कह रहा हूं वो तो मेरे बड़े भाई ऑनरेबल मिनिस्टर साहब ने फ्लोर पे ही उसको एक्सेप्ट कर लिया कि बसीरपुर मार्केट। जी वो आपके साथ बैठने को तैयार है। इसीलिए मेरे मैं देखें, क्वेश्चन भी आपने कर लिए, उन्होंने आपको ऑफर भी की कि मेरे साथ बैठ गए, मैं आपका मसला भी हल करता हूँ, फिर भी आप कहते हैं पेंड कर दें, तो ये फिर सर मेरी तो कुछ लीगल रिक्वायरमेंट्स हैं। मैं भी इस हाउस का स्टूडेंट हूँ, अगर ये डिस्पोज ऑफ हो जाएगा तो कहानी खत्म हो जाएगी। आप इसको पेंड फरमा दें, मैं और मिनिस्टर साहब बैठ जाते हैं, इसका अच्छा हल निकल जाएगा, वरना आज ही खोता खू में गया सर। जी मिनिस्टर साहब। स्पीकर, मैंने फ्लोर ऑफ द हाउस एक एश्योरेंस दी है और मेरे फादर दोस्त मेरे मिजाज से भी वाकिफ हैं। इसको मैं नहीं समझता कि इसके बाद पेंड करने का कोई जवाब है। जब मैं अश्योर कर रहा हूँ और जब मैं कह रहा हूँ कि ये काम गलत हुआ है और इसकी रेक्टिफाई करना है, तो उसके बाद पेंड करने का तो मैं नहीं समझता कि कोई। जी उन्होंने एश्योरेंस दे दी है। जी मिनिस्टर जी। मोहतरमा मोमना वहीद साहिबा। जी जी बिल्कुल गुजारिश है। मैंने इसी इशू पे एक एडजर्नमेंट मोशन भी फादर मेंबर ने जमा कराई हुई है, तो मैं आपकी वसादत से गुजारिश करूंगा फादर मेंबर से कि जब मैं इस मसले को मैं हल करना चाहता हूं तो वो एडजर्नमेंट मोशन भी वो मेहरबानी करके वापस ले लें। मैं ये मार्केट कमेटी जी जब आप साथ बैठेंगे तो वो ले लेंगे इंशाल्लाह। जी मोहतरमा मोमना वहीद साहिबा। Thank you, Janabi Speaker. Question number is 4906 and I am quite satisfied. Thank you. जी थैंक यू। जनाब मोहम्मद अरशद मलिक साहब नॉट प्रेजेंट। अरशद मलिक साहब नॉट प्रेजेंट, डिस्पोज्ड ऑफ। अगला क्वेश्चन भी जनाब मोहम्मद अरशद मलिक साहब, डिस्पोज्ड ऑफ।
अगला क्वेश्चन जनाब मोहम्मद फैसल खान न्याजी साहब. फैसल खान न्याजी साहब नॉट प्रेजेंट, डिस्पोज्ड ऑफ. अगला क्वेश्चन जनाब मुनीबुल हक साहब. मुनीबुल हक साहब नॉट प्रेजेंट, डिस्पोज्ड ऑफ. मोहतरमा सलमा सादिया तैमूर साहिबा not present, disposed of. अगला क्वेश्चन जनाब चौधरी इफ्तिखार हुसैन चच्चर साहब. क्वेश्चन नंबर प्लीज. सर थैंक यू वेरी मच सर. 5522 सर. जवाब पढ़ा हुआ तस्वर किया जाए. लास्ट जूस पे मेरी है सर कि भी क्या ऑनरेबल मिनिस्टर बता देंगे कि भी ज़िमनी क्वेश्चन ये है कि अब तक जो एलोकेट किया गया था बजट पीपी 185 और 186 में, उसमें कितना बजट खर्च हो गया है आज अब तक? जी मिनिस्टर साहब जरा रिपीट कर देंगे सर. जी रिपीट कर दें हम चॉइस. सर मेरा ज़िमनी क्वेश्चन ये है कि भी मैंने एक सवाल पूछा था कि भी कितना फंड्स इस पे एलोकेट किया गया है, तो वो बताया गया है कि एक अमाउंट दी गई है. तो मेरा ज़िमनी क्वेश्चन ये है कि भी इस फाइनेंशियल ईयर ख़त्म होने में अब तकरीबन कुछ 4-5 माह रह गए हैं कि आज के दिन तक कितना बजट खर्च हो चुका हो? जी स्पेंडिंग पूछ रहे हैं जनाब. ये एक फ्रेश क्वेश्चन बनता है कि बजट की तफसील इन्होंने नहीं पूछी थी, लेकिन जो हमने रिव्यू किया है उसमें टारगेट के मुताबिक हमारा प्रोजेक्ट चल रहा है और ये जो एलोकेशन थी इस सेवाई की वो खर्च हो चुकी है, बल्कि इसमें थोड़ा एडवांस है. जी. स्पेंडिंग आपने पहले नहीं पूछी, कोई पूछना है और क्वेश्चन आपने? जी वैसे सर ठीक है. थैंक यू वेरी मच जी, बहुत मेहरबानी. जी अगला क्वेश्चन मोहतरमा मोमना वहीद साहिबा. Thank you, Janabi Speaker. Question number is 5605. Answer is taken as read. मैं मुतमिन हूँ जवाब से. शुक्रिया. जी थैंक यू. सैयद उस्मान महमूद साहब. सैयद उस्मान महमूद साहब नॉट प्रेजेंट, डिस्पोज्ड ऑफ. जी वो गैलरी में सुन रहे होंगे, आ जाए. जनाब ताहिर परवेज साहब की पेंड करने की रिक्वेस्ट आई है. जनाब मुमताज अली चांद साहब का अगला क्वेश्चन है, उन्होंने भी पेंड करने की रिक्वेस्ट भिजवाई हुई है. मोहतरमा राबिया नसीम फारूकी साहिबा नॉट प्रेजेंट, डिस्पोज्ड ऑफ. अगला क्वेश्चन भी मोहतरमा राबिया नसीम फारूकी साहिबा नॉट प्रेजेंट, डिस्पोज्ड ऑफ. अगला क्वेश्चन मोहतरमा शाजिया आबिद साहिबा. मोहतरमा शाजिया आबिद साहिबा नॉट प्रेजेंट, डिस्पोज्ड ऑफ. अगला क्वेश्चन भी मोहतरमा शाजिया आबिद साहिबा का नॉट प्रेजेंट, डिस्पोज्ड ऑफ. अगला क्वेश्चन जनाब मुमताज अली साहब, इनकी पेंड करने की रिक्वेस्ट आई है. मियां अब्दुल रऊफ साहब की भी पेंड करने की रिक्वेस्ट आई है. मोहतरमा अनीजा फातिमा की भी पेंड करने की रिक्वेस्ट आई है. जनाब सैयद हसन मुर्जा साहब नॉट प्रेजेंट, डिस्पोज्ड ऑफ. मोहतरमा सलमा सादिया तैमूर साहिबा नॉट प्रेजेंट, डिस्पोज्ड ऑफ. चौधरी मजहर इकबाल साहब नॉट प्रेजेंट, डिस्पोज्ड ऑफ. अगला क्वेश्चन भी चौधरी मजहर इकबाल साहब का नॉट प्रेजेंट, डिस्पोज्ड ऑफ. अगला क्वेश्चन मोहतरमा साजिदा बेगम
साहिबा। क्वेश्चन नंबर बोल दीजिएगा। क्वेश्चन नंबर 6249। क्वेश्चन पढ़ा हुआ तस्वर किया जाए और मैं जनाब चेयरमैन इस जवाब से मुतमईन हूँ। थैंक यू। जी थैंक यू वेरी मच। अगला क्वेश्चन मियां मनाजिर हुसैन रांझा साहब। मियां मनाजिर हुसैन रांझा साहब, नॉट प्रेजेंट, डिस्पोज्ड ऑफ। अगला क्वेश्चन मोहतरमा महविश सुल्ताना साहिबा। जी क्वेश्चन नंबर बोल दीजिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया चेयरमैन साहब। क्वेश्चन नंबर है 6432, आंसर टू बी टेकन एज रेड। मेरा सप्लीमेंट्री क्वेश्चन है मिनिस्टर साहब से। इन्होंने जो जुज़ अलिफ में बताया है कि जो मुतल्लिका महकमा ज़राअत के दफ्तर से किसान अपनी रजिस्ट्रेशन कराते हैं, मुझे आप रजिस्ट्रेशन का तरीक़ाकार प्लीज़ बता दिएगा कि वो किस तरह से होती है। जी मिनिस्टर साहब। जनाब चेयरमैन, ये जो भी किसान है वो पहले महकमा ज़राअत के पास अपना नाम दर्ज कराते हैं, उससे रजिस्ट्रेशन हो जाती है और फिर खाद की सब्सिडी के जो टैग होते हैं वो मोबाइल फ़ोन के जरिए उस पर नंबर टाइप कर। जी आपने ज़िमनी क्वेश्चन करना है? जी वन क्वेश्चन। मैं इसमें ये पूछना चाहूँगी कि इसमें आपने जो पूरा प्रोसीजर बताया है सब्सिडी हासिल करने का, कि वो अपने रजिस्ट्रेशन कराते हैं, उसके बाद उसके अंदर एक सब्सिडी वाउचर पे सीक्रेट नंबर दर्ज होता है और फिर उसके बाद वो SMS करते हैं और उसके बाद सब्सिडी मिलती है। इसमें आप इसको सिंप्लीफाई क्यों नहीं कर देते कि जो कोई बोरी खरीदेगा उस पर उसको जो आपने सब्सिडी थ्रू SMS देनी है वो डायरेक्ट सब्सिडी मिल जाए? जी मिनिस्टर साहब। एक तरीका ये भी है कि जितनी सब्सिडी की अमाउंट हो वो उससे पूरी खादों की कीमतों में कमी कर दी जाए। ये एक सिंप्लीफाइड तरीका है, लेकिन ये जो हमने तरीका अडॉप्ट किया है इससे जो सब्सिडी वाउचर है वो एक किसान सिर्फ 5 बोरियों पर सब्सिडी ले सकता है और इसका पीछे रैशनल ये है कि छोटा किसान को फायदा हो, उससे छोटा किसान ही फायदा उठा सके। कोई भी किसान जो ज़्यादा मिकदार में बोरियां लेता है वो तमाम बोरियों पे सब्सिडी ना ले सके। छोटे किसान तक फोकस सब्सिडी देने के लिए इस तरह किया जाता है। जी मैम अगला क्वेश्चन। एक और मैं इस पे कर सकती हूँ? जी करें। जी मैं इसमें ये पूछना चाहूँगी कि इसमें आप एक खाद की बोरी पे कितनी सब्सिडी दे रहे हैं, और इसके अलावा मैं एक और थोड़ा सा आपसे एक थोड़ा सा ऑब्जर्वेशन शेयर करना चाहूँगी कि ये जो आपने तरीक़ेकार रखा हुआ है इसमें जो छोटे काश्तकार हैं या किसान हैं उनको SMS या ये रजिस्ट्रेशन या कॉम्प्लिकेटेड तरीका पता ही नहीं होता, और लोकल जगह पे जो प्रैक्टिस चल रही है वो ये है कि एक बंदा सबसे बोरियां खरीद लेते हैं और उसको आगे फिर वो इकट्ठी सब्सिडी कर लेते हैं। तो ये थोड़ा सा मेरा ख्याल है कि आम लोगों के लिए या गरीब लोगों के लिए थोड़ा सा मुश्किल तरीक़ेकार है। आप प्लीज़ मुझे ज़रा सब्सिडी प्राइस बता दिएगा। जी मिनिस्टर साहब। जनाब चेयरमैन, पहली बात तो ये है कि सब्सिडी की जो अमाउंट इन्होंने कही है तो वो फास्फोटिक DAP की खाद जो है उस पर 1000 रुपया सब्सिडी मिलती है और बाकी जो फास्फेटिक फर्टिलाइजर हैं उसी रेशो से। अब क्या कीमत है DAP की? जनाब DAP आजकल 4400 रुपए की बोरी मिल रही है। 4700 आज खरीदी है मैंने। मेरी दो जी मैम अगला क्वेश्चन भी आपका है, महविश सुल्ताना साहब। थैंक यू सर। मैं इस पे मिनिस्टर साहब से क्वेश्चन नंबर है 6433, आंसर टू बी टेकन एज रेड। मैं इसमें अगेन यही पूछना चाहूंगी कि इसमें रजिस्ट्रेशन का सेम प्रोसीजर है जो आपने पिछले में बताया है? जी मिनिस्टर साहब। वही प्रोसीजर है सेम। सेकंड जो बेजुज है उस पे आपने बोला है कि 5 थैले बराए 5 एकड़ एक रजिस्टर्ड काश्तकार को मिल सकते हैं। इसमें आपका कोई इरादा है कि इसकी थोड़ी सी क्वांटिटी या नंबर बढ़ाए जाएं, क्योंकि 5 थैले तो बहुत कम है एक काश्तकार के लिए? जी मिनिस्टर साहब। जी
ارادہ ہے کہ آئندہ اس سبسڈی اماؤنٹ کو بڑھایا جائے تاکہ زیادہ کسانوں کو فائدہ ہو. جی اگلا کوشچن ہے آپ کا میم. کوئی ضمنی کوشچن؟ تھینک یو ویری مچ. اب کوشچن آور ختم ہوتا ہے, اب ہم 0 آور لیتے ہیں. سب سے پہلا نوٹس جو ہے وہ سید حسن مرزا صاحب. ناٹ پریزنٹ ڈسپوزڈ آف. اگلا جناب امان اللہ وڈائچ صاحب. ناٹ پریزنٹ ڈسپوزڈ آف. جی سوالات کے جواب عوام کی بھیج. جی بالکل. اب میں سیکرٹری اسمبلی سے کہوں گا کہ وہ جی رانا صاحب کی بات کر رہے ہیں. جی تھینک یو. سیکرٹری اسمبلی سے کہوں گا کہ وہ رخصت کی درخواستیں پڑھیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جناب جاوید اختر صاحب PP 287 مورخہ 14 تا 16 جنوری اور 25 فروری تا 14 مارچ 2019 کے لیے رخصت کی درخواست کی ہے. رخصت منظور کی جائے. رخصت منظور کی جاتی ہے. جی جناب محمد ارشد جاوید صاحب PP 260 مورخہ 10 تا 18 جنوری 2019 کے لیے رخصت کی درخواست کی ہے. جی رخصت منظور کی جائے. رخصت منظور کی جاتی ہے. جناب محمد عامر نواز خان PP 256 مورخہ 7 اور 8 اور 10 تا 18 جنوری 2019 کے لیے رخصت کی درخواست کی ہے. جی رخصت منظور کی جائے. رخصت منظور کی جاتی ہے. جناب محمد افضل گل PP 248 مورخہ 22 جنوری تا 4 فروری اور 1 اگست تا 14 ستمبر 2019 کے لیے رخصت کی درخواست کی ہے. جی رخصت منظور کی جائے. رخصت منظور کی جاتی ہے. جناب آغا علی حیدر صاحب PP 134 مورخہ 17 اور 18 جنوری 2019 کے لیے رخصت کی درخواست کی ہے. جی رخصت منظور کی جائے. رخصت منظور کی جاتی ہے. جناب علی اختر PP 99 مورخہ 16 تا 31 جنوری 2019 کے لیے رخصت کی درخواست کی ہے. جی رخصت منظور کی جائے. رخصت منظور کی جاتی ہے. جناب فدا حسین PP 237 مورخہ 21 جنوری 2019 کے لیے رخصت کی درخواست کی ہے. جی رخصت منظور کی جائے. رخصت منظور کی جاتی ہے. جناب محمد ارشد ملک PP 198 مورخہ 22 جنوری تا 24 ستمبر تا 10 اکتوبر اور 12 تا 14 اکتوبر 2019 کے لیے رخصت کی درخواست کی ہے. جی رخصت منظور کی جائے. رخصت منظور کی جاتی ہے. جناب محمد ثاقب خورشید PP 234 مورخہ 15 تا 18 جنوری اور 26 نومبر 2019 اور 9 مارچ اور 22 تا 27 جون 2020 کے لیے رخصت کی درخواست کی ہے. جی رخصت منظور کی جائے. رخصت منظور کی جاتی ہے. محترمہ اسوا آفتاب PW 339 مورخہ 7 تا 16 جنوری 2019 کے لیے رخصت کی درخواست کی ہے. جی رخصت منظور کی جائے. رخصت منظور کی جاتی ہے. جناب سرفراز حسین PP 173 مورخہ 23 تا 31 جنوری 2019 کے لیے رخصت کی درخواست کی ہے. جی رخصت منظور کی جائے. رخصت منظور کی جاتی ہے. سیدہ میمنت محسن صاحبہ PP 184 مورخہ 20 فروری تا 14 مارچ اور 13 تا 26 جون اور 22 ستمبر 2019 اور 21 فروری 2020 کے لیے رخصت کی درخواست کی ہے. جی رخصت منظور کی جائے. رخصت منظور کی جاتی ہے. رانا محمد طارق PP 171 مورخہ 5 تا 14 مارچ 2019 کے لیے رخصت کی درخواست کی ہے. جی رخصت منظور کی جائے. رخصت منظور کی جاتی ہے. جناب صہیب احمد ملک PP 72 مورخہ 22 فروری اور 23 جون تا 11 اگست 2019 کے لیے رخصت کی درخواست کی ہے. جی رخصت منظور کی جائے. رخصت منظور کی جاتی ہے. چودھری مسعود احمد PP 257 مورخہ 20 تا 23 اور 25 فروری 2019 اور 15 تا 19 اور 22 تا 29 جون 2020 کے لیے رخصت کی درخواست کی ہے. جی رخصت منظور کی جائے. رخصت منظور کی جاتی ہے. جناب محمد الیاس PP 94 مورخہ 22 اور 26 فروری اور 11 مارچ اور 11 اپریل اور 20 ستمبر 2019 کے سے ایک ہفتہ اور 10 تا 13 مارچ 2020 کے لیے رخصت کی درخواست کی ہے. جی رخصت منظور کی جائے. رخصت منظور کی جاتی ہے. سردار اویس احمد خان لغاری PP 292 مورخہ 7 تا 25 جنوری
اور 20 تا 26 فروری 2019 کے لیے رخصت کی درخواست کی ہے. جی رخصت منظور کی جائے. رخصت منظور کی جاتی ہے. سید سمسام علی شاہ بخاری PP 201 مورخہ 26 فروری تا 1 مارچ 2019 کے لیے رخصت کی درخواست کی ہے. رخصت منظور کی جائے. رخصت منظور کی جاتی ہے. محترمہ شاہدہ احمد W305 مورخہ 1 اور 22 اور 23 اپریل 2019 اور 18 فروری تا 8 مارچ 2020 کے لیے رخصت کی درخواست کی ہے. رخصت منظور کی جائے. رخصت منظور کی جاتی ہے. میاں عرفان عقیل دولتانہ PP 231 مورخہ 20 فروری تا 1 مارچ 2019 کے لیے رخصت کی درخواست کی ہے. رخصت منظور کی جائے. رخصت منظور کی جاتی ہے. محترمہ نیلم ایاد ملک W309 مورخہ 13 اور 15 مارچ 2019 کے لیے رخصت کی درخواست کی ہے. جی رخصت منظور کی جائے. رخصت منظور کی جاتی ہے. جناب محمد صفدر شاکر PP 104 مورخہ 11 اپریل اور 14 تا 25 جولائی اور 27 تا 29 نومبر 2019 کے لیے رخصت کی درخواست کی ہے. جی رخصت منظور کی جائے. رخصت منظور کی جاتی ہے. محترمہ مہوش سلطانہ W332 مورخہ 11 اپریل اور 23 اور 24 دسمبر 2019 کے لیے رخصت کی درخواست کی ہے. جی رخصت منظور کی جائے. رخصت منظور کی جاتی ہے. محترمہ عظمیٰ کاردار W311 مورخہ 22 تا 25 اپریل 2019 کے لیے رخصت کی درخواست کی ہے. جی رخصت منظور کی جائے. رخصت منظور کی جاتی ہے. رانا اجاز احمد نون PP 221 مورخہ 22 اپریل تا 3 مئی 2019 کے لیے رخصت کی درخواست کی ہے. جی رخصت منظور کی جائے. رخصت منظور کی جاتی ہے. جناب شفیق احمد PP 107 مورخہ 22 اپریل تا 3 مئی 2019 کے لیے رخصت کی درخواست کی ہے. جی رخصت منظور کی جائے. رخصت منظور کی جاتی ہے. جناب ابو حفظ محمد غیاث الدین PP 47 مورخہ 9 تا 28 اپریل 2019 اور 27 جنوری تا 20 فروری 2020 کے لیے رخصت کی درخواست کی ہے. جی رخصت منظور کی جائے. رخصت منظور کی جاتی ہے. جناب نور الامین بٹو PP 186 مورخہ 27 اپریل تا 3 مئی 2019 کے لیے رخصت کی درخواست کی ہے. جی رخصت منظور کی جائے. رخصت منظور کی جاتی ہے. جناب گلریز افضل گوندل PP 68 مورخہ 4 مئی تا 14 جون 2019 کے لیے رخصت کی درخواست کی ہے. جی رخصت منظور کی جائے. رخصت منظور کی جاتی ہے. جناب محمد جمیل PP 240 مورخہ 17 مئی تا 10 جون 2019 کے لیے رخصت کی درخواست کی ہے. رخصت منظور کی جائے. رخصت منظور کی جاتی ہے. محترمہ فردوس رانا W304 مورخہ 11 مئی تا 25 جون 2019 اور 28 جنوری تا 28 فروری 2020 کے لیے رخصت کی درخواست کی ہے. رخصت منظور کی جائے. رخصت منظور کی جاتی ہے. محترمہ رخسانہ کوثر W347 مورخہ 7 جولائی تا 20 اگست 2019 کے لیے رخصت کی درخواست کی ہے. جی رخصت منظور کی جائے. رخصت منظور کی جاتی ہے. محترمہ مومنہ وحید W321 مورخہ 28 جولائی تا 4 اگست 2019 کے لیے رخصت کی درخواست کی ہے. جی رخصت منظور کی جائے. رخصت منظور کی جاتی ہے. چودھری خوش اختر سبحانی PP 38 مورخہ 16 اور 20 ستمبر 2019 کے لیے رخصت کی درخواست کی ہے. جی رخصت منظور کی جائے. رخصت منظور کی جاتی ہے. محترمہ تحیہ نون W338 مورخہ 16 تا 20 ستمبر 2019 اور 9 تا 13 مارچ 2020 کے لیے رخصت کی درخواست کی ہے. جی رخصت منظور کی جائے. رخصت منظور کی جاتی ہے. جناب ظفر اقبال PP 26 مورخہ 13 ستمبر تا 13 اکتوبر 2019 اور 27 جولائی تا 2 ستمبر 2020 کے لیے رخصت کی درخواست کی ہے. جی رخصت منظور کی جائے. رخصت منظور کی جاتی ہے. ملک ندیم کامران PP 197 جی تھینک یو ویری مچ. 1 نومبر 2019 کے لیے رخصت کی درخواست کی ہے. جی رخصت منظور کی جائے. رخصت منظور کی جاتی ہے. جناب فواز احمد PP 261 مورخہ 5 تا 15 اکتوبر 2019 کے لیے رخصت کی درخواست کی ہے. جی رخصت منظور کی جائے. رخصت منظور کی جاتی ہے. سیدہ زہرہ نقوی W307 مورخہ 1 مئی تا ماہ اکتوبر اور 27 نومبر تا 27 دسمبر 2019 کے لیے رخصت کی درخواست کی ہے. جی رخصت منظور کی جائے. رخصت منظور کی جاتی ہے. نوابزادہ منصور احمد خان PP 271 مورخہ 18 تا 20 دسمبر 2019 کے لیے رخصت کی درخواست کی ہے. جی رخصت منظور کی جائے. رخصت منظور کی جاتی ہے. محترمہ گلناز شہزادی W342 مورخہ 19 اور 20 دسمبر 2019 کے لیے رخصت کی درخواست کی ہے. جی رخصت منظور کی جائے. رخصت منظور کی جاتی ہے. جناب منیب الحق PP 189 مورخہ 27 جنوری تا 25 جنوری 2020 کے لیے رخصت کی درخواست کی ہے. جی رخصت منظور کی جائے. رخصت منظور کی جاتی ہے. محترمہ ربیہ نصرت W343 مورخہ 5 مارچ تا 14 اپریل 2020 کے لیے رخصت کی درخواست کی ہے. جی رخصت منظور کی جائے. رخصت منظور کی جاتی ہے. ملک واصف مظہر راں PP 218 مورخہ 9 تا 13 مارچ اور 9 اکتوبر 2020 کے لیے رخصت کی درخواست کی ہے. جی رخصت منظور کی جائے. رخصت منظور کی جاتی ہے. محترمہ عائشہ اقبال W308 مورخہ 10 اکتوبر تا 20 نومبر 2020 کے لیے رخصت کی درخواست کی ہے. جی رخصت منظور کی جائے. رخصت منظور کی جاتی ہے. جناب محمد وارث شاد PP 84 مورخہ 13 تا 17 فروری 2020 کے لیے رخصت کی درخواست کی ہے. جی رخصت منظور کی جائے. جی کی جاتی ہے. رخصت منظور کی جائے. محترمہ ذکیہ خان W331 مورخہ
2019 کے لیے رخصت کی درخواست کی ہے. جی رخصت منظور کی جائے. رخصت منظور کی جاتی ہے. جی شکریہ جی. تحریک کے التواء کار نے جی کلو صاحب. میں جناب چیئرمین آپ کی توجہ دلاؤں گا جی کہ لٹریسی ڈپارٹمنٹ ہے اور لٹریسی ڈپارٹمنٹ نے بہت کم خرچ بالا نشی کے حساب سے ہمارے ملک میں جو لٹریسی ریشو ہے اس کو کافی حد تک لٹریسی ڈپارٹمنٹ کی خدمات سے وہ بہت بہتر ہوا ہے. اور اس میں وہ جو ہے وہ بچے اور بچیاں 2,000 3,000 تنخواہ ہے ان کی اور اس پہ وہ کام کرتے تھے اور بالغ جو لوگ ہیں ان کو تعلیم دیتے تھے. جناب چیئرمین جی پچھلے مئی 2020 سے ان بچے بچیوں کو ان کی تنخواہیں نہیں ملی. تو جناب میں آپ کے ذریعے ادھر کو منسٹر صاحب تشریف رکھتے ہیں تو وہ بہت میگر سی اماؤنٹ ہے اور وہ جو ہے وہ اس کا کوئی انتظام کرے کیونکہ غریب بچے اور بچیاں 2,000 3,000 پہ وہ جاب کر رہے تھے. جی جی تھینک یو. شاہ صاحب آپ بات کر لیں. منسٹر ایجوکیشن ہے ہی نہیں. ہے ہی نہیں. لٹریسی والے ہیں ہی نہیں. جی شاہ صاحب. شکریہ جناب چیئرمین. جناب چیئرمین آج ایک اخبار میں خبر جناب چیئرمین آج اخبار میں ایک خبر تھی کہ کرونا ویکسین کے سائیڈ ایفیکٹس ہے. اگر کوئی لگوانا چاہے تو وہ اس کا ذمہ دار خود ہوگا. وزیر صحت پنجاب. جی شاہ صاحب. جناب اسپیکر میں گزارش کر رہا تھا کہ آج اخبار میں ایک خبر تھی بڑی 6 کالمی سرخی لگی ہوئی تھی کہ کرونا ویکسین کے جو سائیڈ ایفیکٹس ہیں وہ بہت زیادہ ہے اور اگر کوئی آدمی لگوانا چاہتا ہے تو وہ اس کا خود ذمہ دار ہوگا. یہ وزیر صحت صاحبہ کی جانب سے یہ بیان تھا اور میں سمجھتا ہوں کہ جو پہلے ہی کافی شکوک و شبہات ہیں اس حوالے سے ویکسین کے حوالے سے تو اگر ان کے بیانات بھی اسی طرح ہوں گے تو سوسائٹی کے اندر معاشرے کے اندر کافی جو ہے وہ اضطراب پایا جاتا ہے اور یہ اتنے غیر ذمہ دارانہ بیانات جو ہیں وہ حکومت کی طرف سے نہیں ہونے چاہیے. دوسرا جناب اسپیکر یہ جنوری کے مہینے میں میرے چنیوٹ کے اندر جناب چیئرمین 425 واقعات ہوئے ہیں کتے کاٹنے کے یار. جی بات کریں اسپیکر ایک کل جو ہے ایک چھوٹا سا معصوم بچہ تھا وہ کتے کے کاٹنے کی وجہ سے فوت ہوا ہے اور اس کا ویکسین بھی جو ہے وہ موجود نہیں ہے. تو میری گزارش ہے بھئی کوئی بھی اگر حکومتی ذمہ دار ہے تو وہ اس پہ ذرا کوئی اگر رسپونڈ کر دے تو میں بڑا جناب کا مشکور ہوں گا اور حکومت کا بھی بڑا مشکور ہوں گا. جی منسٹر ہیلتھ ہیں موجود نہیں ہے. اچھا اب ہم ایڈجورنمنٹ موشن لیتے ہیں. پہلی ہے جناب علی اختر صاحب کی. جناب علی اختر صاحب ناٹ پریزنٹ ڈسپوزڈ آف. اگلی محترمہ خدیجہ عمر صاحبہ. محترمہ خدیجہ عمر صاحبہ جی 75420 یہ تو پڑھی گئی پہلے. یہ تو جی اس کا جواب ابھی تک نہیں آیا. اگلی ہے جناب محمد عبداللہ وڑائد صاحب 755/20 اور محترمہ خدیجہ عمر صاحبہ کی 755/20. جواب
جی میں نے ان کو فلور دیا اگر اجازت دیں تو. /20 میں یہ تحریک پیش کرتی ہوں کہ اہمیت عامہ رکھنے والے اہم اور فوری نوعیت کے مسئلے کو زیر بحث لانے کے لیے اسمبلی کی کارروائی ملتوی کر دی جائے. مسئلہ یہ ہے کہ میڈیکل سینٹر ہیلتھ سسٹم کی 13,000 جونیئر ٹیکنیشینز BS4 میں اپنی ملازمت کر رہی تھی، جنہیں 2007 میں چودھری پرویز الہی صاحب کے وزارت اعلیٰ کے دور میں اپ گریڈ کر کے BS5 دیا گیا، لیکن نوٹیفیکیشن نہ ہو سکا، جس وجہ سے ان کا سروس اسٹرکچر بھی نہ بن سکا. 2011 میں تمام پیرامیڈیکل سٹاف کا سروس اسٹرکچر منظور ہوا، لیکن میڈیکل سینٹر ہیلتھ سسٹم کی جونیئر ٹیکنیشینز میں سے صرف 75% کو اپ گریڈ کیا گیا اور وہ 25% کو نظر انداز کر دیا گیا. یہ 75% اپنے نئے اسکیل کے مطابق واجبات بھی وصول کرتی رہیں، جبکہ نظر انداز ہونے والے بقیہ 25% جونیئر ٹیکنیشینز کو 2019 کے نوٹیفیکیشنز کے مطابق اپ گریڈ کیا گیا. ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ ان 25% جونیئر ٹیکنیشینز کو بھی 2011 سے ہی ان کے بقایا جات دیے جاتے، لیکن حکومت نے الٹا کام کیا. جو 75% جونیئر ٹیکنیشینز نئے اسکیل کے مطابق 2011 سے واجبات وصول کر رہی تھی، وہ ان سے زبردستی واپس لینے شروع کر دیے. اس طرح متعلقہ افسران کی نااہلی کی سزا میڈیکل سینٹر ہیلتھ سسٹم کی جونیئر ٹیکنیشینز کو دی جا رہی ہے. ملازمت پیشہ افراد کو زندگی میں ایک آدھ باہری پروموشن اور اس کے مطابق فوائد حاصل کرنے کا موقع ملتا ہے، جو کہ ان کا حق بنتا ہے، لیکن یہاں تو ان کا یہ حق بھی نہیں دیا جا رہا، بلکہ ان کو یہ حق نہ دے کر ان کے منہ سے نوالا چھین دیا گیا. اس قدم سے محکمہ میڈیکل سینٹر ہیلتھ سائنسز کی 13,000 جونیئر ٹیکنیشینز اور ان سے تعلق رکھنے والے افراد میں انتہائی بے چینی، اضطراب اور غم و غصہ پایا جاتا ہے. لہٰذا استدعا ہے کہ میری تحریک کو باضابطہ قرار دے کر اس پر ایوان میں بحث کرنے کی اجازت دی جائے. جی منسٹر صاحبہ نہیں ہے تو اس کو پینڈ کرتے ہیں. جی آپ نے بات کرنی نوانی صاحب؟ جی بولیں. پوائنٹ اس آن دا فلور آف ہاؤس ڈسکس ہوئے ہیں، ایک ویکسین کے بارے میں اور ایک کتے کے کاٹنے کے. سر میری گزارش یہ ہے کہ یہ بہت ہی اہم دونوں باتیں ہیں. آج کل پہلے جو طریقہ کار تھا کہ جو جب اس طرح کے آوارہ کتے ہوتے تھے ان کو مارنے کا ایک طریقہ کار تھا، لوکل گورنمنٹ کے ذریعے ہوتا تھا. اب اس طرح کا وہ پروسیس نہیں ہو رہا، اور روزانہ جناب والا یہ پورے پنجاب میں یہ بات چل رہی ہے اور یہ پرابلم پورے پنجاب میں ہے. تو میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ جو بھی رسپانسبل گورنمنٹ کا یہاں منسٹر ہے اس کو ضرور اس پہ کو اپنا نقطہ نظر پیش کرنا چاہیے اور اس کا بندوبست کرنا چاہیے. سر دوسری بات جو ویکسین کے بارے میں بات ہوئی ہے، سر اگر مجھے کوئی کہے جنہوں نے امپورٹ کی ہے، جنہوں نے منگوائی ہے کہ آپ اپنی مرضی سے لگوائیں، ہماری کوئی رسپانسبلٹی نہیں ہے. اگر نہیں ہے رسپانسبلٹی نہیں لینی تو پھر منگوانی نہیں چاہیے تھی جب آپ کو خود اعتماد نہیں ہے. تو جناب چیئرمین ان دونوں باتوں پہ بڑا ابہام ہے، خاص کر اس ویکسین کے اس سٹیٹمنٹ پہ. تو اس کو کلیئر کرنا چاہیے اور بڑا ڈیٹیل سے اس کے اوپر ڈسکس ہونا چاہیے تاکہ کل کو جو ابہام پیدا ہو گیا ہے، خدا نخواستہ اس کا کوئی رزلٹ خراب آیا تو یہ سارا ملبہ گورنمنٹ پہ پڑے گا. اس لیے اس کو کلیئر کرنا چاہیے. اور دوسرا جو کتوں کی بات ہے اس کو بھی کلیئر کرنا چاہیے. جی ایک سیکنڈ، وہ میں نے ان کو فلور دیا. سمجھتا ہوں کہ دونوں ہی پوائنٹس بالکل جو فاضل ممبران نے ہاؤس میں جو بیان کیے ہیں دے آر ویری امپورٹنٹ. تو میری پرسوں میٹنگ ہے کل ہی غالباً ہیلتھ منسٹر سے. آئی تھنک کہ یہ دونوں پوائنٹس ان کو بالکل کلیریفائی ہونا چاہیے. اس سے واقعی ابہام ہے اور میں انشاءاللہ بات کر کے تو تھرو دی آگسٹ آفس آف دی اسپیکر اس کو انشاءاللہ ہم کمیونیکیٹ کریں گے اور یہ دونوں پوائنٹس کو ایڈریس کریں گے انشاءاللہ. جی تھینک یو. خان صاحب، سمیع اللہ خان صاحب بات کر رہے ہیں. جناب چیئرمین بہت شکریہ. چونکہ بات انہی دو پوائنٹس پہ ہو رہی ہے
تو کورونا ویکسین کے حوالے سے جناب چیئرمین، کورونا ویکسین کے حوالے سے جو ابھی تک پاکستان کے حوالے سے اعداد و شمار آئے ہیں وہ یہ ہیں کہ خطے کے اندر سب سے جو کم کورونا کے ٹینڈر کیے گئے ہیں انٹرنیشنل مارکیٹ میں کے اندر وہ پاکستان کے ہیں. انڈیا ہم سے کہیں آگے اپنے لوگوں کو یہ فیسلٹی دے رہا ہے. ابھی تک جو کنفرم ہوا یا جو ویکسین پہنچی ہے وہ بھی اس کو کہہ لیں کہ وہ قیمتاً خرید کے نہیں بلکہ چائنا کی طرف سے آئی ہے. اب اگر گورنمنٹ پنجاب کے اور پاکستان کے عوام کو کورونا ویکسین کی سہولت وقت پہ وہ میسر نہیں کر سکی تو اس کا مطلب یہ قطعاً نہیں ہے کہ وزیر موصوف جو یہاں اس وقت موجود نہیں ہیں وہ اس طرح کی سٹیٹمنٹ دے کے لوگوں کو خوفزدہ کریں. بھئی اگر آپ کورونا ویکسین کی کوئی باہر سے نہیں منگوا سکی حکومت تو اس کا یہ مطلب تھوڑی بنتا ہے کہ آپ لوگوں کو کہیں کہ اس میں خطرہ اگر ہے تو تسی جانو تے تہاڈا کام جانے. یہ تو سر کوئی پالیسی نہیں ہے اور یہ پالیسی نااہلی کی پالیسی ہے. دوسری جو کتوں کی کاٹنے کے حوالے سے نوانی صاحب نے ٹھیک کہا، یہ صرف حسن مرتضیٰ صاحب کے حلقے کا ایشو نہیں ہے، یہ پورے پنجاب کے. اور ستم ظریفی یہ ہے جناب چیئرمین کہ یہاں یہ خبریں تو آتی ہیں کہ کتے گورنروں کی گاڑیوں کے اندر سیر کر رہے ہیں لیکن کتے جو ہیں ان کے کاٹنے کا کوئی حل جو ہے وہ ہمارے پاس نہیں ہے. جی محمد صفدر شاکر صاحب کی ایڈجورنمنٹ موشن ہے، میں اس کے بعد دیتا ہوں. جی 11/21 شکریہ قابل احترام جناب چیئرمین صاحب. سر میں ایک ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں. کر دیں تھوڑا بزنس جناب چیئرمین، قابل احترام جناب چیئرمین، میں ایک ریکویسٹ کرنی چاہتا ہوں کہ اس سے پہلے میری 2 طریقے التوائی کار جن کا ابھی جواب نہیں آیا، یہ بڑی اہم طریقے التوائی کار ہے. اگر آپ مناسب سمجھیں تو اس کو منسٹر صاحب کی موجودگی میں مجھے پڑھنے کی اجازت دے دیں. جی آپ پڑھ دیں، وہ ان کو دے دیں گے. جی آپ پڑھ دیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں یہ تحریک پیش کرتا ہوں کہ اہمیت عامہ رکھنے والے ایک اہم اور فوری نوعیت کے مسئلے کو زیر بحث لانے کے لیے اسمبلی کی کارروائی ملتوی کر دی جائے. مسئلہ یہ ہے کہ ٹاؤن کمیٹی مامو کانجن شہر کے درمیان سے ایک سیم نالہ گزرتا ہے جس پر شہر اور علاقہ کے عوام کی آمد و رفت کے لیے محکمہ ہائی وے فیصل آباد نے پل تعمیر کیا تھا. یہ پل نہ صرف اپنی مدت پوری کر چکا ہے بلکہ پل کے دونوں طرف جو حفاظتی دیواریں تھیں وہ بھی گر چکی ہیں. اس صورتحال کے متعلق محکمہ ہائی وے فیصل آباد پیچھے سے بند ہوا یار. ادھروں بند ہو گئے نا، پیر بج گئے ہونا. ادھر آیا تیرے پیر نہیں ہوا. میں جو کہہ رہا ہوں کیونکہ مینو پتا سے ہوئی. اس میں چڑیا گھر کے عملے کے ملوث ہونے کا شک بھی پایا جاتا ہے. تفصیلات کے مطابق چڑیا گھر بہاولپور میں 7 ہرنوں کی ہلاکت کے موقع کے بارے میں ابتدائی رپورٹ میں یہ انکشاف ہوا ہے کہ ان ہرنوں کی ہلاکت زہریلا مواد کھانے سے ہوئی ہے. ہرنوں کے نمونے فورینزک ہونے کے لیے لاہور بھی بھیجے گئے. بہاولپور چڑیا گھر میں ہرنوں کی ہلاکت میں عملے کی ملی بھگت کا شک ہے. ایک پنجرے میں 29 ہرن تھے جن میں سے 7 15 منٹ کے دوران ہلاک ہو گئے.
सोची समझी साजिश के तहत हिरनों को जहरीला मवाद खिलाया गया। जहरीला मवाद किसने दिया, ये मुअम्मा हल नहीं हो सका। चारे में जहरीला मवाद नहीं निकला। इस चिड़ियाघर में कैमरे भी नहीं लगे हुए थे। कबल अज़ीम 1999 में भी 4 हिरनों को रात गए ज़िबा करके पिंजरे से बाहर फेंक दिया गया। अभी तक इस वाक़े में मुलव्विस किसी मुल्जिम या सरकारी मुलाजिम की निशानदही नहीं हुई है। ये वाक़या भी सोची समझी साजिश नजर आता है, जिसमें चिड़ियाघर हजार के मुलाजमीन के अलावा डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर और आला अफसरान के मुलव्विस होने का खदशा भी है। इस बारे में अवाम ने एहतजाज भी किया है। अगर इसकी इंक्वायरी गैर जानिबदाराना ना हुई तो मजीद हिरनों की हलाकत, चोरी का वाक़या हो सकता है। लिहाजा इस्तदा है कि मेरी तहरीक को बाज़ाब्ता करार देकर इस पर ईवान में बहस करने की इजाज़त दी जाए। जी, मिनिस्टर साहब नहीं है तो इसको पेंड करते हैं। अगली तारीख जी मोहम्मद ताहिर परवेज साहब की, चौधरी अख्तर अली, चौधरी मजहर इकबाल साहब की 14/21 नॉट प्रेजेंट, डिस्पोज्ड ऑफ। अगली तारीख मोहतरमा शाजिया आबिद साहिबा 15/21। बहुत शुक्रिया जनाब चेयरमैन। मैं ये तहरीक पेश करती हूँ कि अहमियत आमा रखने वाले एक अहम और फौरी नोयत के मसला को ज़ेर बहस लाने के लिए असम्बली की कार्रवाई मुलतवी कर दी जाए। मसला ये है कि रोज़नामा दुनिया मोरखा 8 जनवरी 2021 की खबर के मुताबिक जनूबी पंजाब में वैक्सीनेशन ना करने से जानवरों में मूजी बीमारियां फूटने का इंकशाफ हुआ है। तफसीलात के मुताबिक मुल्तान और ज़िला राजनपुर समेत जनूबी पंजाब भर में सर्दी में इजाफे के साथ ही जानवरों की वैक्सीनेशन ना होने के बायस जानलेवा बीमारियां फूट पड़ी। जनूबी पंजाब भर में सर्दी की शिदत में इजाफे के साथ ही जानवर मुख्तलिफ बीमारियों का शिकार होने लगे, जिनमें सांस, गले, आंखों, मुंह खर, गल घोटू, चूड़े मार और गर्दन तोड़ बुखार समेत दीगर मुख्तलिफ बीमारियां शामिल हैं, जिसकी वजह से न सिर्फ दूध की पैदावार मुतासिर हो रही है बल्कि गोश्त वाले जानवर भी बीमार होने लगे हैं। जिला राजनपुर समेत जनूबी पंजाब भर में महकमा लाइव स्टॉक को सरकारी तौर पर भारी मालियत की जानवरों की वैक्सीन और दीगर अद्वियात वेटरनरी अस्पतालों में मुहैया की जाती हैं ताकि किसी भी बीमारी के पेश नज़र जानवरों की मुनासिब देखभाल की जा सके। ताहम मुबैना तौर पर मुताल्लिका महकमे के अफसरान और मुलाजमीन की मिली भगत के बायस न सिर्फ मुलाजमीन रजिस्टर्ड जानवरों की वैक्सीनेशन नहीं करते बल्कि अद्वियात को भी मुख्तलिफ प्राइवेट स्टोर्स पर फरोख्त कर देते हैं, जबकि मुताल्लिका हुकाम और इंतजामिया नोटिस लेने को तैयार ही नहीं है। मौसमियाती तब्दीली के साथ ही जानवर बीमार हो रहे हैं, जबकि कोई वेटरनरी डॉक्टर अस्पताल में अपनी ड्यूटी सर अंजाम नहीं देता, और अगर आ भी जाए तो फीस वसूल करने समेत सरकारी अद्वियात जो कि हुकूमत मुफ्त फराहम करती है उनके पैसे भी वसूल करते हैं। वेटरनरी डॉक्टर्स और फील्ड अमला सरकार से भारी तनख्वाहें तो वसूल कर रहा है लेकिन अपनी ड्यूटी सर अंजाम नहीं दे रहा, जिससे जानवर मुख्तलिफ बीमारियों की लपेट में है। जनाब स्पीकर, जिला राजनपुर समेत जनूबी पंजाब भर में वैक्सीनेशन ना होने से जानवरों में मूजी बीमारियां बढ़ रही हैं, जिससे आवाम में शदीद तशवीश पाई जाती है। लिहाजा इस्तदा है कि मेरी तहरीक को बाज़ाब्ता करार देकर इस पर ऐवान में बहस करने की इजाज़त दी जाए। जी सरदार साहब। सर, अगर इसको कल तक पेंड कर दें तो मैं कल जवाब दे दूं। जी ठीक हो गया, पेंड कर दें। कल सेशन है। मोहतरमा हिना परवेज भट्ट साहिबा 19/21। शुक्रिया जनाब स्पीकर। मैं ये तहरीक पेश करती हूँ कि एमते आमा रखने वाले एक अहम और फौरी नवीयत के मसले को ज़ेर बहस लाने के लिए असेंबली की कार्रवाई मुलतवी कर दी जाए। मसला ये है कि रोजनामा सिटी 42 मोरखा 5 जनवरी 2021 की खबर के मुताबिक लाहौर सर्विसेज हॉस्पिटल में MRI मशीन के लिए स्टाफ 6 महीने बाद भी भर्ती ना हो सका। तफसीलात के मुताबिक लाहौर सर्विसेज हॉस्पिटल न्यूरो रेडियोलॉजी में MRI मशीन नस्ब हुए 6 माह से जायद का अरसा बीत गया। टेक्निकल स्टाफ भर्ती ना किए जाने से मशीन फंक्शनल ना की जा सकी। सर्विसेज हॉस्पिटल में तफ्तीशी
सहूलियात के फुकदान से शहरी परेशान। MRI मशीन नस्ब हुए 6 माह से जायद अरसा बीत गया, अब तक मशीन फंक्शनल ना की जा सकी। करोड़ों रुपए की लागत से तामीर होने वाले न्यू रेडियोलॉजी और MI फ्लोरोस्कोपी सीटी स्कैन मशीन अप्रैल में नस्ब की गई। मशीन को इस्तेमाल करने के लिए BSc टेक्नोलॉजिस्ट की भर्तियां ना की जा सकी। टेक्नोलॉजिस्ट और रेडियोलॉजिस्ट की भर्तियां ना होने से मरीज MRI के महंगे और अहम तरीन टेस्ट से महरूम हैं। इंतजामी गफलत से शहरी परेशान। ENT वार्ड में बैठने का मौसर इंतजाम नहीं, सफाई के भी नाकस इंतजामात हैं। सर्विसेज हॉस्पिटल में ENT वार्ड में बैठने का मौसर इंतजाम ना होने से मरीजों और लवाहिकीन को मुश्किलात का सामना। बेंचों के टूटने और बिस्तर जंग आलूद होने समेत दीगर मामलात से इंतजामिया गाफिल। हॉस्पिटल्स को इन्फेक्शन फ्री बनाने के वादे से भी वफा नहीं हो सके। हॉस्पिटल के ENT वार्ड में सफाई के नाकिस इंतजामात के बाइस बीमारियां फैलने के खदशात भी बढ़ गए। इंतजामिया वार्ड में सफाई समेत दीगर मामलात को बेहतर बनाने से कासिर है, लिहाजा इस्तदा है कि मेरी तहरीक को बाज़ाब्ता करार देकर इसमें ऐवान में बहस करने की इजाज़त दी जाए। जी, मुतलका वजीर नहीं है तो इसको पेंड करते हैं। अब वजीर कानून मजलिस इहतिकाकात की रिपोर्ट ऐवान में पेश करेंगे। जनाब स्पीकर, मैं तहरीक इस्तिकाक नंबर 25 बाबत साल 2019 के बारे में मजलिस इस्तिकाकात की रिपोर्ट ऐवान में पेश करता हूँ। रिपोर्ट पेश हुई। अब वजीर कानून मजलिस इहतिकाकात की रिपोर्ट ऐवान में पेश करने की मियाद तौसीक़ की तारीख पेश करेंगे। जनाब स्पीकर, मैं ये तहरीक पेश करता हूँ कि तहरीक इस्तिकाक नंबर 1, 6, 11, 17, 20, 21, 22, 24, 25 बाबत साल 2019 और 1, 2, 3, 6, 8, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 27, 29, 30 बाबत साल 2020 के बारे में मजलिस इस्तिकाकात की रिपोर्टें ईवान में पेश करने की मियाद में 31 मार्च 2021 तक तोसी कर दी जाए। क्या तोसी कर दी जाए? तोसी कर दी गई। अब हम मफाद आमा से मुतालिक करारदादें लेते हैं। पहली करारदाद मोहतरमा समीरा कोमल की है। समीरा कोमल, सॉरी। Not present. Disposed of. दूसरी करारदाद मोहतरमा नसरीन तारिक साहिबा की है। ऐसी आवाज़ें थी। मैं ये इस ऐवान की राय है कि सूबा पंजाब में ज़राई अराजी पर हाउसिंग सोसाइटियों और सनती यूनिट्स की तामीर पर फौरी तौर पर पाबंदी आयद की जाए और ज़राई अराजी में इजाफा करने के इकदाम उठाए जाए। ये करारदाद पेश की गई कि इस ऐवान की राय है कि सूबा पंजाब में ज़राई अराजी पर हाउसिंग सोसाइटियों और सनती यूनिट्स की तामीर पर फौरी तौर पर पाबंदी आयद की जाए और ज़राई अराजी में इजाफा करने के इकदाम उठाए जाएं। अपोजिट सर। जी, बात कर लें आप। इट हैज बीन अपोज्ड। जी, राजा साहब ने अपोज किया। अच्छा जी मिनिस्टर साहब ने, लॉ मिनिस्टर साहब ने अपोज किया है। यकीनन उसकी कोई वजह होगी। हाँ जी, बिल्कुल। जी जनाब चेयरमैन, मैं शुक्रिया अदा करता हूँ मुअज़्ज़ज़ रुकन का कि सर जी इसमें गुजारिश ये है सर कि हाउसिंग सोसाइटी, इसमें कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटीज़ को ये क्वेश्चन जो है, तहरीक जो है हमें रेफर हुई थी।
میں اس سلسلے میں عرض کرنا چاہتا تھا, میں اپنے ڈپارٹمنٹ کا پوائنٹ آف ویو دینا چاہتا ہوں کہ ہم نے محکمہ امداد باہمی نے کوآپریٹو ہاؤسنگ سوسائٹیز پر ہم نے آلریڈی پابندی لگائی ہوئی ہے اور کوئی کوآپریٹو ہاؤسنگ سوسائٹی اب رجسٹر نہیں ہو رہی, نمبر 1. نمبر 2 سر, اس میں یہ ہے کہ سوسائٹی جو ہے جو کوآپریٹو ایکٹ کے تحت رجسٹر ہوتی ہے وہ بعد میں رجسٹر ہوتی ہے, پہلے وہ اگر زمین خریدیں تو اس کے بعد یہ رجسٹر ہو جاتی ہے, لیکن اس پر ہاؤسنگ سوسائٹی کی منظوری جو ہے وہ کوآپریٹو ڈپارٹمنٹ نہیں دیتا, وہ LDA دیتا ہے, دوسری ڈیولپمنٹ اتھارٹیز دیتی ہیں یا متعلقہ بلدیاتی ادارے دیتے ہیں. کوآپریٹو ڈپارٹمنٹ یا ہاؤسنگ سوسائٹیز کا اس سے کوئی تعلق نہیں. اس لیے میں گزارش یہ کروں گا کہ اگر اس تحریک جو ان کی تحریک ہے اگر آپ اس کو ہاؤسنگ ڈپارٹمنٹ کو ریفر کر دیں تو اس کا مناسب جواب وہ دے سکتے ہیں. یہ چونکہ ہمیں مارک ہوئی تھی اس لیے میں نے کوآپریٹو ڈپارٹمنٹ کا جو پوائنٹ آف ویو ہے وہ عرض کیا ہے, اس کو اگر آپ ادھر بھیج دیں تو مناسب رہے گا. جی اس کو پھر ہاؤسنگ میں ریفر کر دیں. جی بہت شکریہ. میں منسٹر صاحب آپ نے مجھے اس کی معلومات فراہم کی. صرف میرا اس سے مطلب صرف یہ تھا کہ غرض یہ تھی کہ زرعی اراضی میں جب کم ہوتی ہے جی ٹھیک ہے کم ہوتی ہے تو بڑھتی ہوئی آبادی کی پیش نظر میرا یہ تھا, لیکن منسٹر صاحب نے جو فرمایا ہے میں اس کی ایگری کرتی ہوں, تو جدھر بھی یہ ریفر کرنا ہے. جی بہت شکریہ. جی آپ نے بات. جی سر میں اس میں ایک گزارش کرنا چاہوں گا. یہ قرارداد جو پیش کی گئی ہے اس میں 2 پوائنٹس کو مد نظر انہوں نے رکھا ہے قرارداد پیش کرتے وقت. ایک ہے کہ ہاؤسنگ سوسائٹیز نہ بنائی جائیں, دوسرا ہے صنعتی یونٹ. ان دونوں میں بہت زیادہ فرق ہے. جو ہاؤسنگ سوسائٹیز ہیں وہ علیحدہ معاملہ ہے, صنعتی یونٹ ایگرو بیس انڈسٹری جو ہمارے ملک کی ضرورت ہے پنجاب کی, وہ ذمہ دار اگر کوئی لگائے گا تو اپنے زرعی رقبے پہ ہی لگائے گا نا, اس کے لیے وہ کہاں سے جا کے شہروں میں فیکٹریاں لگائے گا. یہ تو راستہ ہی بند کر رہے ہیں دیہاتی علاقے میں جو ہے وہ فیکٹریوں اور انڈسٹری کو لگانے کا. تو اس کے سلسلے میں مہربانی فرما کے وزیر قانون صاحب نے بڑی اچھی بات کی ہے, اس کو اچھی طرح تھورولی ڈسکس کر لیں, اس کے بعد اس قرارداد پہ کوئی فیصلہ کیا. جی محترمہ اگلی قرارداد محترمہ عظمیٰ کاردار صاحبہ کی. بہت شکریہ چیئرمین صاحب. یہ ایوان ریاست پاکستان اور افواج پاکستان کو خراج تحسین پیش کرتا ہے کہ ان کی بھرپور کاوش اور ڈیڈیکیشن کی بدولت پاک فوج دنیا کی 10 طاقتور ترین افواج میں شامل ہو گئی ہے. یہ اعزاز حال ہی میں گلوبل فائر ورکس انڈیکس 2021 کی شائع کردہ لسٹ میں دیا گیا ہے. اس ایوان کی رائے ہے کہ پاک آرمی ایک سیسا پلائی دیوار کی مانند ملک کی سرحدوں کی محافظ ہے اور اس نے ایک بار پھر قوم کا سر فخر سے بلند کر دیا ہے. یہ قرارداد پیش کی گئی ہے کہ یہ ایوان ریاست پاکستان اور افواج پاکستان کو خراج تحسین پیش کرتا ہے کہ ان کی بھرپور کاوش اور ڈیڈیکیشن کی بدولت پاک فوج دنیا کی 10 طاقتور ترین افواج میں شامل ہو گئی ہے. یہ اعزاز حال ہی میں گلوبل فائر ورکس 2021 انڈیکس کی شائع کردہ لسٹ میں دیا گیا ہے. اس ایوان کی رائے ہے کہ پاک آرمی ایک سیسا پلائی دیوار کی مانند ملک کی سرحدوں کی محافظ ہے اور اس نے ایک بار پھر قوم سے بلند کر دیا. آپ نے بات کرنی؟ جی جو اس کے حق میں ہیں وہ ہاں کے ہیں, جو اس کے خلاف ہیں وہ نہ کے ہیں. متفقہ طور پر منظور ہوئی. اگلی قرارداد محترمہ ہینا پرویز بٹ صاحبہ کی. شکریہ جناب اسپیکر. لاہور کے 100 اسکولوں میں واٹر فلٹریشن پلانٹس منصوبہ ابھی تک مکمل نہیں ہو سکا. واٹر فلٹریشن پلانٹس 1 مارچ 2020 سے قبل نصب ہونے تھے. اسکول سربراہوں کو 5 کروڑ روپے کی خطی رقم منتقل ہونے کے باوجود پلانٹس نصب نہیں ہو سکے, جس کی وجہ سے ہزاروں طلباء مضر صحت پانی پینے پر مجبور ہیں. پنجاب اسمبلی کا یہ ایوان سرکاری اسکولوں میں واٹر فلٹریشن پلانٹس نصب نہ ہونے پر گہری تفتیش کا اظہار کرتا ہے اور مطالبہ کرتا ہے کہ لاہور کے سرکاری اسکولوں میں فوری طور پر واٹر فلٹریشن پلانٹس نصب کیے جائیں. کنسرن منسٹر نہیں ہے, اس کو پینڈ فرما دیجیے. یہ قرارداد پیش کی ہے کہ لاہور کے 100 اسکولوں میں
वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट्स मंसूबा अभी तक मुकम्मल नहीं हो सका। वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट्स ये को मार्च 2020 से कबल नस्ब होना थे। स्कूल सरबराहों को 5 करोड़ रुपए की खती रकम मुंतकिल होने के बावजूद प्लांट्स नस्ब नहीं हो सके, जिसकी वजह से हजारों तलबा मुज़र सेहत पानी पीने पर मजबूर हैं। पंजाब असम्बली का ये ऐवान सरकारी स्कूलों में वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट्स नस्ब न होने पर गहरी तशवीश का इजहार करता है और मुतालबा करता है कि लाहौर के सरकारी स्कूलों में फौरी तौर पर वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट्स नस्ब किए जाएं। राजा साहब आपने इसको पेंड करते हैं, मिनिस्टर साहब नहीं। जी मोहतरमा मोमना वहीद साहिबा MPA करारदाद पेश करने के लिए कवायद की मुतल्लिक़ की तहरीक पेश करना चाहती हैं। मोहरक अपनी तहरीक पेश करें। शुक्रिया जनाब स्पीकर। मैं ये तहरीक पेश करती हूँ कि कवायद इंसबात कार सूबाई असम्बली पंजाब बाबत 1997 के कायदा 234 के तहत कायदा 115 और दीगर मुतलका कवायद को मुअत्तल करके ख्वाजा सराओं के हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ के बारे में एक करारदाद पेश करने की इजाज़त दी जाए। ये तहरीक पेश की गई कि कवायद इंसबात कार सूबाई असम्बली पंजाब बाबत 1997 के कायदा 234 के तहत कायदा 115 और दीगर मुतलका कवायद को मुअत्तल करके ख्वाजा सराओं के हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ के बारे में एक करारदाद पेश करने की इजाज़त दी जाए। कवायद की मुअत्तली की तहरीक पेश की गई है। जो इस तहरीक के हक में है वो हाँ कहें, जो इसके खिलाफ है वो ना कहें। मेरा ख्याल है करारदाद मुत्तफ़िक़ा तौर पर मंजूर हुई। तहरीक मुत्तफ़िक़ा तौर पर मंजूर। मोहरक करारदाद पेश करें। शुक्रिया जनाब स्पीकर। इस ईवान की राय है कि ख्वाजा सराओं को कानून के मुताबिक उनके हुकूक नहीं दिए जा रहे और उन्हें तालीमी काबिलियत होने के बावजूद सरकारी मुलाजमतों में हिस्सा नहीं दिया जा रहा। ये ईवान मुतालबा करता है कि ख्वाजा सरा तहफ़्फ़ुज़ हुकूक एक्ट 2018 पर मुकम्मल अमल दरामद करते हुए उनको तालीमी काबिलियत के मुताबिक मुलाजमतों में हिस्सा या कोटा दिया जाए। बहुत शुक्रिया। ये करारदाद पेश की गई है कि ख्वाजा सराओं को कानून के मुताबिक उनके हुकूक नहीं दिए जा रहे हैं। सर मैं अर्ज करना चाहता हूँ, क्योंकि करारदाद पेश हो चुकी है, इसको पेंड फरमा लें। कंसर्न मिनिस्टर इसका जवाब देंगे। पेश होगी है, आप इसको पेंड। जी इसको पेंड करते हैं, पढ़ने के बाद इसको पेंड करते हैं। ख्वाजा सराओं को कानून के मुताबिक उनके हुकूक नहीं दिए जा रहे और उन्हें तालीमी काबिलियत होने के बावजूद सरकारी मुलाजमतों में हिस्सा नहीं दिया जा रहा। ये ऐवान मुतालबा करता है कि ख्वाजा सरा तहफ़्फ़ुज़ हुकूक एक्ट 2018 पर मुकम्मल अमल दरामद करते हुए उनको तालीमी काबिलियत के मुताबिक मुलाजमतों में हिस्सा कोटा दिया जाए। इसको पेंड करते हैं, मिनिस्टर नहीं है। जी सरदार रमेश सिंह अडोर और मैं ये तहरीक आप बोलें जरा कवायद की मुतल्लिक़ की तहरीक पेश करें के कायदे ज़बात कार सूबाई असम्बली पंजाब 1997 के कायदा 234 के तहत कायदा 115 और दीगर मुतलका कवायद को मुअत्तल करके भारत के काश्तकारों के हवाले से करारदाद पेश करने की इजाज़त दी जाए। जी ये तहरीक पेश की गई है कि कवायद इंज़बात कार सूबाई असम्बली पंजाब 1997 के कायदा 234 के तहत कायदा 115 और दीगर मुतलका कवायद को मुअत्तल करके भारत के काश्तकारों के हवाले से एक करारदाद पेश करने की इजाज़त दी जाए। क्या इजाज़त दी जाए? जी मुत्तफ़िक़ा तौर पर मंजूर हुई। आप अपनी तहरीक पेश करें, करारदाद पेश करें। भारत 1.5 अरब आबादी पर मुश्तमिल मुल्क है जो दुनिया भर में अपने आप को बहुत बड़ा जमहूरी मुल्क होने का दावा करता है, लेकिन इसके शर से कोई भी पड़ोसी मुल्क महफूज नहीं है। अब तो दहशतगर्द तंजीम RSS और इसकी हुकूमत मोदी सरकार से
में 67% किसान हैं और मुल्क की एक बहुत बड़ी आबादी का रोजगार जमीन से वाबस्ता है। खासतौर पर भारतीय पंजाब मुल्क भर को खुराक को अनाज मुहैया कर रहा है और उसे फूड बास्केट कहा जाता है, लेकिन इन इस्लाहात से किसान न सिर्फ जायदाद से महरूम होंगे बल्कि जिंदा दरगोर हो जाएंगे। इस खतरे के पेश नज़र सिख किसानों ने अपनी ज़मीनों, रोजगार और अपनी आने वाली नस्लों के मुस्तकबिल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए भारत में मौजूद तमाम अथॉरिटियों का दरवाज़ा जी, भारत में मौजूद तमाम अथॉरिटियों का दरवाज़ा खटखटाया लेकिन इनकी सुनवाई नहीं हुई। आखिरकार तंग आकर लाखों की तादाद में सिख और बाकी कौमों से ताल्लुक़ रखने वाले किसान अपने ट्रैक्टर ट्रालियों के साथ नवंबर 2020 से यख बस्ता सर्दियों में एहतजाज कर रहे हैं और इस एहतजाज में बुजुर्ग, बच्चे और ख़वातीन भी शामिल हैं। लेकिन 3 माह गुजरने के बावजूद अभी तक मोदी सरकार ने इनकी बात नहीं सुनी, बल्कि बात सुनने की बजाय उन्हें नाशें दी जा रही हैं। किसानों ने भी तैयार किया हुआ है कि वो अपने हुकूक के उसूल तक एहतजाज जारी रखेंगे, चाहे उन्हें जितनी भी कुर्बानियां देना पड़ें। पंजाब का ये मुंतखब ऐवान भारत के मजलूम सिख किसानों पर मजालिम की शदीद मजम्मत करता है और हुकूमत से मुतालबा करता है कि वह अक़वाम आलम में सिखों के इस अहम तरीन मसले को उजागर करने में मदद करे। जो इस तहरीक के हक में है वो हाँ कहें, जो इसके खिलाफ हैं वो ना कहें। करारदाद मुत्तफ़िक़ा तौर पर मंजूर हुई। खालिद डोगर साहब, आपने बात करनी है। बहुत शुक्रिया जनाब चेयरमैन।
لا منسٹر صاحب کی موجودگی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے اپنے شہر کا ایک مسئلہ ان کے گوش گزار کرنا چاہتا ہوں جی. میرا شہر برے والا جو کہ حال ہی میں میونسپل کمیٹی سے میونسپل کارپوریشن بنا، تو وہاں پہ 1200 یا 1300 کے قریب کارپوریشنز کی دکانیں موجود ہیں جی، جس میں پچھلے 50 سال سے 45 سال سے لوگ بیٹھے اپنا کاروبار کر رہے ہیں، اور کم سے کم برے والا کا 3000 خاندان اس سے مستفید ہو رہا ہے. حالیہ کچھ ماہ میں وہاں پہ ان کی کرایہ کے لیے نیلامی کا پروسیجر شروع ہوا، جو کہ بالکل ہی غیر قانونی تھا. جو اخبار میں اشتہار دیا گیا اس میں موجودہ جب پی ٹی آئی کی گورنمنٹ آئی تو اکتوبر 2019 میں ایک نوٹیفکیشن جاری کیا، جس میں کنسرن کمشنر، کنسرن ڈی سی اور کنسرن اسسٹنٹ کمشنر اس کمیٹی کے ممبر بنائے گئے. تو جناب چیئرمین، جب اخبار اشتہار دیا گیا تو وہ جو آکشن کمیٹی تھی اس کو بھی نظر انداز کر دیا گیا، اس نوٹیفکیشن کو بھی نظر انداز کر دیا گیا. اس میں یہ بھی شامل تھا کہ جو دکاندار پچھلے 40-50 سال سے بیٹھے ہیں ان تاجران میں سے کمیٹی بنا کر ان لوگوں کو شامل کر کے انہی لوگوں کو دوبارہ وہ رینٹ پہ دی جائیں، تاکہ 50 سال سے بیٹھے ہوئے شخص کو اٹھا کر، جبکہ وہ دکانیں جو کرائے پر وہ کرایہ دے رہے تھے وہ ہر سال 10% لا کے مطابق انکریز کر کے کرایہ بھی دیتے ہیں. کچھ دکانوں کا کیس ریونیو بورڈ میں بھی چل رہا ہے. تو جناب اسپیکر، میں لا منسٹر صاحب سے یہ گزارش کرنا چاہوں گا کہ ہمارے شہر کے اس مسئلے میں انٹرفیئر کریں، اور ایز پر لا ہماری ریکویسٹ ہے کہ اس آکشن کو بند کر کے اس کی ری اسیسمنٹ کروائی جائے کرائے کی، جو قانون میں جو نوٹیفکیشن میں موجود ہے اس کے مطابق، اور اس کے بعد انہی دکانداروں کو وہ دکانیں کرائے پر دی جائیں. کرایہ انکریز کرنے کے لیے بھی وہ تیار ہیں. انجمن تاجراں بارہا دفعہ ڈی سی صاحب کے پاس، کمشنر صاحب کے پاس انڈر ٹیکنگ بھی دے کر آئے ہوئے ہیں. تو میری یہ ریکویسٹ ہوگی لا منسٹر سے کہ ہمارے اس مسئلے کو حل کرنے کے لیے انٹرفیئر کریں اور ایز پر لا ان کی آکشن کروائی جائے. بہت شکریہ جی. لا منسٹر صاحب. سر، میں آپ کے توسط سے معزز رکن سے ریکویسٹ کروں گا کہ ابھی اجلاس کے بعد میرے آفس میں تشریف لے آئیں. میں آپ سے ڈیٹیلز لے کے رپورٹ منگوا لوں گا اور انشاءاللہ تعالیٰ اس مسئلے کو ریزالو کریں گے. آپ ابھی تشریف. جی تھینک یو. جی عائشہ اقبال صاحب. ہاں جی میں نے بات لکھا تھا ابھی جی. چیئرمین صاحب، یہاں پہ بات ہوئی تھی دو امپورٹنٹ پہ، ایک تو یہ کتوں کے بارے میں اور ایک ویکسین کے بارے میں. جہاں تک کتوں کے بارے میں بات ہے کہ ہم لوگوں نے ریبیز فری پاکستان پہ کام شروع کر دیا ہے. آج ہم نے 2000 کتوں کو ویکسینیٹ کیا ہے، جیسے ٹرکی کا ماڈل ہے. تو جن کے علاقوں میں کتوں کا مسئلہ ہے وہ ہم سے کانٹیکٹ کریں. ہم ان کو ویکسین 100 روپے کی ویکسین ہے کتے کو ویکسین کرنے کی، تو ہم سے رابطہ کریں. ہم انشاءاللہ تعالیٰ ان کے علاقوں میں کتوں کو ریبیز فری کے انجیکشن لگوا دیں گے. جی ان کو کمپلیٹ کرنا ہے، ان کو کمپلیٹ کرنا ہے نا. دوسری بات ابھی ڈاکٹر یاسمین راشد کے بیان پہ ہوئی تھی. میرے ہسبینڈ امریکہ سے ویکسینیشن کرا کے آئے ہیں اور 3 مہینے سے ان کی کھانسی ٹھیک نہیں ہوئی. یہ ویکسین بالکل نئی ہے، تجرباتی بیان میں ہے، اس لیے کوئی اس کا 100% نہیں کہہ سکتا. یعنی میرے ہسبینڈ امریکہ سے ویکسینیشن کرا کے آئے ہیں اور 3 مہینے سے کھانسی ان کی نہیں ٹھیک ہوئی، رائٹ. اس لیے نئی ویکسین ہے. اگر انہوں نے ایسا کہہ دیا ہے تو کچھ غلط نہیں کہا، جس کے اوپر اس پہ بات کی جائے. شکریہ. جی سعدیہ. جی میں نے ان کو فلور دیا. میں آپ بات کر لیں پہلے. جی شکریہ جناب چیئرمین. جناب چیئرمین، میں یہ ایک ویلو نام کی ایک پروڈکٹ جو ہے جو تمام سٹورز پہ اویلیبل ہے اور اس کی سوشل میڈیا پہ ایڈورٹائزمنٹ بھی بہت زور و شور سے ہو رہی ہے، کیونکہ میں نارکوٹکس میں کام کر رہی ہوں آج کل. اب منشیات سے حوالے سے اس پہ بہت واضح لکھا ہوا ہے کہ دس پروڈکٹ کنٹینز نکوٹین اینڈ اٹس ایڈکٹیو. تو یہ اس کا بتایا یہ جاتا ہے کہ یہ سگریٹ چھڑوانے میں ہیلپ کرتی ہے. یہ بالکل نسوار کی طرح استعمال ہوتی ہے، لیکن پھر بچے اس کی ان کو ایڈکشن ہو رہی ہے اور ایز اے ڈرگ ہے. یہ کنٹین اس میں ہے جو، اور دوسرا یہ صرف ₹100
रुपए की हर बड़े पे अवेलेबल है। जहां नशे की बात कर रहे हैं, मंशियात की बात कर रहे हैं, तो ये वो फर्स्ट स्टेप है जिसको इतना ग्लैमराइज करके दिखाया जा रहा है। मेरे ख्याल में इस पर हमें सीरियसली नोटिस लेने की जरूरत है। जी संधू साहब, जी बोले। मेरी बहन ने बहुत अच्छी बात की कि उनके हस्बैंड को 3 माह से वो वैक्सीन लगवा के आए हैं अमेरिका से, लेकिन आराम नहीं आ रहा। तो कोशिश करें कोई चीज़ बदली जाए ताकि आराम आ जाए, चाहे वैक्सीन बदली जाए या और चीज़ बदली जाए। जनाब चेयरमैन, मैं गुजारिश करता हूँ कि इनके पास गवर्नमेंट बड़ी, मुझे अच्छा लगा, खुद कफील है कि कुत्तों को लगाने के लिए वैक्सीन है, इंसानों को लगाने के लिए वैक्सीन नहीं है। तो इसलिए मेहरबानी फरमाकर इंसानों पे तवज्जो दें ताकि जो इंसान है जिंदा बंदों, वैक्सीन आ तो गई है, जिंदा लोगों की लाशें ना उठाई जाए। कल पहुंच गई है, कल वैक्सीन पहुंच गई है। जी शादिया, आपने बात कर दी। बहुत शुक्रिया जनाब चेयरमैन। मैं तो परेशान हो गई थी कि शायद मेरे से कोई नाराजगी है। इतनी देर से मैं कोशिश कर रही हूँ बात करने की। सर 2 मिनट लूंगी सर। 2 इश्यूज हैं सर। एक तो मेरे जिला राजनपुर में काफी दिनों से आटा नहीं मिल रहा जनाब। लोग लाइनें लगा के सारा दिन खड़े रहते हैं। बहुत अफसोसनाक बात है कि ज़रई मुल्क जहां वही लोग गंदम खुद उगाते हैं, आज वो आटे के लिए लाइनें लगा के खड़े हुए हैं, मगर वहां आटा नहीं मिल रहा जनाब। जी असलम इकबाल साहब नहीं बैठे तो इंशाल्लाह उनको रिक्वेस्ट करते हैं, ट्रक भिजवाते हैं। ये बहुत सीरियस इशू है और ये असलम इकबाल साहब बार बहुत जोर से बता रहे होते हैं कि 860 रुपए 860। सर वो जो 860 रुपए वाला आटा है वो खाने के काबिल नहीं है। सर आपने बात करनी जी थैंक यू जी, बात करें जी बात करें आप। जी कंप्लीट हो गई। शुक्रिया जनाब स्पीकर। चलो जनाब चेयरमैन, कोई नाराजगी है तो मैं सबके सामने माजरत करती हूँ। पहले भी 1 घंटे से मैं खड़ी हूँ, फिर आप मुझे बात नहीं करने दे रहे। और सर दूसरा जो अहम मसला है वो ये है कि मेरा शहर जामपुर एक पुरअमन तरीन शहर था, मगर आजकल बहुत अफसोसनाक सूरत हाल ये है कि दिन दिहाड़े वहाँ डकैतियाँ हो रही हैं। कल भी सर वहाँ एक नौजवान से मोटरसाइकिल छीनते हुए एक भाई को जख्मी कर दिया है और दूसरे भाई को, जिसकी 15 फरवरी को शादी होने जा रही थी, उसको मार दिया गया है। ये अमन अमा के जनाब लॉ मिनिस्टर साहब बैठे हैं। वहाँ शहरों में ये तस्वुर नहीं था, छोटे शहर हैं, लोग एक दूसरे को जानते हैं, मगर बहुत ज्यादा वारदातें बढ़ रही हैं। इस पे जनाब जरा तवज्जो फरमाने की जरूरत है। जी जरूर इंशाल्लाह। जी आप बताएं। शुक्रिया जनाब चेयर। मैं एक छोटी सी बात अर्ज करना चाह रहा हूँ। अभी हुकूमती ईवानों से अफवाज पाकिस्तान की जी ऑर्डर इन द हाउस प्लीज। अफवाज पाकिस्तान को खराज अकीदत पेश करने के लिए करारदाद पेश की गई। जाहिर है कि अगर पाकिस्तान दफाई लिहाज से मजबूत होता है तो उससे हर पाकिस्तानी मजबूत होता है, और ये हर पाकिस्तानी की आवाज़ है कि पाकिस्तान को दिफाई और हर शोबे में मजबूत होना चाहिए। लेकिन मैं जनाब चेयर बड़े अदब के साथ गुजारिश करूंगा कि पिछले 8 माह से कोरोना भी एक जंग की सूरत इख्तियार किए हुए है, और उसके खिलाफ जो पहला दफाई हसार है वो हमारे हेल्थ केयर प्रोवाइडर हैं। उन्होंने बाकी अवाम को ये मुसीबत से बचाने के लिए अपनी जानों का नजराना पेश किया, और जिसमें सीनियर तरीन डॉक्टरों से लेके तो जूनियर तरीन डॉक्टरों में से 170 डॉक्टर्स अभी तक जामे शहादत नोश फरमा चुके हुए हैं। और क्या ये बेहतर ना होता कि ये हमारा जो पहला दफाई हसार जो आम लोगों के घरों के चिराग गुल होने से बचाने के लिए अपनी जानों के नजराने पेश कर रहे हैं, उनके लिए भी मुतफिका तौर पर इस ईवान से चंद उनके कीमती अल्फाज उनके लिए भी पेश किए जाते, ताकि वो और ज्यादा तनदही के साथ अवाम को इस वबा से महफूज करने के लिए काम कर सकें। बहुत शुक्रिया। जी आयशा नवाज।
बहुत बहुत शुक्रिया चेयरमैन साहब आपका। आज सड़कों पे आप सबने देखा होगा कि लाहौर को यूनेस्को सिटी ऑफ लिटरेचर डिक्लेयर किया गया है। इस बात पे मैं गवर्नमेंट ऑफ पंजाब और सीएम साहब को बहुत ज़्यादा मुबारकबाद देना चाहती हूँ। हाइडलबर्ग के साथ जी बोलें। लाहौर को हाइडलबर्ग के साथ एक ट्विन सिटी डिक्लेयर किया गया है और उसकी वजह जो है ये है कि हाइडलबर्ग के अंदर इलामा इकबाल बहुत अरसा रिजाइड किए थे और उस हाइडलबर्ग में इलामा इकबाल के नाम से एक स्ट्रीट भी है और उस वास्ते लाहौर को हाइडलबर्ग के साथ ट्विन सिटी डिक्लेयर किया गया और यूनेस्को ने सिटी ऑफ लिटरेचर इसको डिक्लेयर किया है। इसके लिए बहुत बहुत मुबारकबाद जी। The House is adjourned, sine die. मैं चाटी पे लाना थोड़ी